अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, पाकिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने का मामला तो हुकूमत के पास पाबंदियों के सिवा कुछ नहीं होता। यानी मोटरसाइकिल की डबल सवारी और मोबाइल फ़ोन तो छोड़ें, कुछ इलाकों में तो मोटरसाइकिल चलाने की भी इजाज़त नहीं होती। फिर यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर गर्ज मुतअद्दिद वेबसाइट्स भी पाबंदी की जद में आईं। मगर जनाब, ये तो कुछ भी नहीं। दुनिया के दीगर ममालिक में तो ऐसी ऐसी चीज़ों पर पाबंदी आयद हो जाती है जो हैरान कुन नहीं बल्कि होश उड़ा देने वाली होती हैं। यकीन नहीं आता। चलें, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के इन मज़हका खेज कवानीन के ये फहरिस्त आपको शर्तिया हैरान करके रख देगी। जैसे गले मिलने से लेकर खुली हवा में सिगरेट जलाना आपको बहुत बड़ी मुश्किल में डाल सकते हैं, और इन ममालिक में जाने का मौका मिले तो इन अशिया से गुरेज ही आपके हक में बेहतर साबित होगा। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 1, जापान में विक्स इनहेलर्स का इस्तेमाल ममनू। जापान में एलर्जी पर काबू पाने वाली अद्वियात जैसे विक्स इनहेलर्स के इस्तेमाल पर पाबंदी है, जिसकी वजह सख्त जापानी इंसदाद तहरीक देने वाली अद्वियात का कानून है। अफ्यून की सद से तैयार की गई अद्वियात पर भी पाबंदी है, बल्कि आप तो बैरून मुल्क से भी इसे जापान में नहीं ले जा सकते, वरना जुर्माने का सामना हो सकता है। नंबर 2, इटली में किसी चर्च की सीढ़ियों पर खाने से गुरेज। इटली में सैरो तफरीह करते हुए खाने पीने से गुरेज ही बेहतरीन एहतियात है। अतालवी शहर फ्लोरेंस में तो किसी गिरजा घर की सीढ़ियों या अहाते में बैठने या खड़े होकर कुछ भी खाने पीने पर पाबंदी आयद है। यही कानून सरकारी अमारात के करीब खाने पीने को भी ममनू करार देता है। खिलाफ वर्जी की सूरत में भारी जुर्माना आपके सियाहती बजट पर भारी पड़ सकता है। नंबर 3, सैन फ्रांसिस्को में कबूतरों को खिलाना भारी पड़ सकता है। अमरीकी शहर सैन फ्रांसिस्को में कबूतरों को कुछ खिलाना गैर कानूनी है। ये शहर अपने मशहूर मारूफ गोल्डन गेट ब्रिज की बिना पर जाना जाता है और कबूतरों को यहाँ बीमारियाँ फैलाने और जायदादों को नुकसान पहुँचाने वाला परिंदा समझा जाता है। तो अगर आप यहाँ के कबूतरों को कुछ खिलाते हुए पकड़े गए तो ज़्यादा इम्कान इस बात का है कि आपकी जेब तो खाली हो जाएगी मगर जुर्माना पूरा नहीं होगा। सरकारी अमला ही नहीं, यहाँ के आम शहरी भी बड़े शौक से कबूतरों को खिलाने के शौकीन अफराद को पकड़ाना अपना फर्ज समझते हैं। नंबर 4, काजिकिस्तान में कैमरे का इस्तेमाल। अगर तो आप एयरपोर्ट पर जहाज से सवार होने से पहले अपने खानदान की एक तस्वीर बनाना चाहते हैं तो जान लें, वस्ती एशियाई मुल्क काजिकिस्तान में यह कानून के खिलाफ है। एयरपोर्ट्स के अंदर और इर्द गिर्द फोटोग्राफी गैर कानूनी है और फौजी और सरकारी इमारत की तस्वीर बनाना भी बहुत भारी पड़ सकता है। सियाहतों को तो अक्सर भारी जुर्माने हो जाते हैं, जबकि मकामी अफराद के लिए जेल का दरवाज़ा भी खुल सकता है। नंबर 5, ऑस्ट्रेलिया में बल्ब तब्दील करने की हमाकत न करें। क्या वाकई एक बल्ब को तब्दील करने के लिए इलेक्ट्रिशियन होना ज़रूरी है? कम अज़ कम ऑस्ट्रेलियन रियासत विक्टोरिया का तो यही कानून है। दर हकीकत इस रियासत में बल्ब को तब्दील करना इस सूरत में गैर कानूनी है अगर आपके पास इलेक्ट्रिशियन का लाइसेंस नहीं, जबकि इसके खिलाफ वर्जी की सूरत में 10 ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स का जुर्माना अदा करना पड़ता है। नंबर 6, बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर मरने पर पाबंदी। बरतानिया की पार्लियामेंट में मरने पर पाबंदी आयद है और तकनीकी तौर पर इस इमारत के अंदर मौत की सूरत में उस फर्द को रियासती तदफीन का इस्तेहकाक हासिल हो जाता है और हुकूमत मुतअद्दिद अफराद को रियासती तदफीन का इस्तेहकाक देने के बिल्कुल हक में नहीं। दिलचस्प बात यह है कि यह मज़हका खेज कानून बहुत पुराना नहीं बल्कि 2007 में पास हुआ था। नंबर 7, जापान में मोटा होना खिलाफ कानून।
کیا آپ موٹاپے کے شکار ہیں تو جاپان جانے سے گریز کریں، کیونکہ وہاں موٹا ہونا غیر قانونی ہے۔ یہ دلچسپ قانون 2009 میں منظور ہوا، جس میں قانون سازوں نے زیادہ سے زیادہ کمر کی حد مقرر کر دی اور 40 سال سے زائد عمر کے مردوں پر پابندی لگا دی گئی کہ وہ اپنی کمر 31 انچ سے زیادہ پھیلنے نہیں دیں، جبکہ خواتین کے لیے یہ گنجائش 35 انچ رہی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جاپان اپنے انتہائی موٹے سومو ریسلرز کے حوالے سے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ نمبر 8، سگریٹ اور چوئنگم چبانا پڑ سکتا ہے بھاری۔ سنگاپور میں تمباکو نوشی سے متعلق قوانین بہت سخت ہیں۔ عام مقامات میں سگریٹ جلانا بھاری جرمانے کا باعث بنتا ہے۔ اسی طرح چوئنگم چبانا بیشتر افراد کا پسندیدہ مشغلہ ہوتا ہے، مگر سنگاپور میں ایسا کرنا کافی مہنگا ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ وہاں اس کے چبانے تو کیا، فروخت تک پر بھی پابندی ہے، اور وہاں رہنے والوں کے لیے تو اسے خریدنا ناممکن ہے۔ اس کا مقصد اس چھوٹے سے ملک کو صاف ستھرا رکھنا ہے، اور اس کی خلاف ورزی جیب پر بہت بھاری پڑتی ہے۔ نمبر 9، سوئٹزرلینڈ اور فلش کرنا۔ اگر تو رات کے 10 بجے کے بعد آپ سوئٹزرلینڈ میں ہوٹل یا کسی اپارٹمنٹ عمارت میں ٹوائلٹ میں فلشنگ کرتے ہیں تو جان لیں کہ یہ عمل غیر قانونی ہے۔ سوئس حکومت کا موقف یہ ہے کہ ایسا کرنا آواز کی آلودگی ہے، جس سے ماحولیاتی نظام متاثر ہوتا ہے، لہٰذا ایسا کرنے پر سزا دی جا سکتی ہے۔ نمبر 10، برازیلین علاقے میں گدھے کا ڈائپر کے بغیر گھومنا۔ برازیل کی ریاست مناس جیراس کے علاقے جیوز ڈی فورا میں گھوڑوں اور گدھوں کو بغیر ڈائپر سڑک پر لانا غیر قانونی ہے۔ جی ہاں، یہ انوکھا قانون وہاں نافذ ہے، اور اگر گھوڑوں اور گدھوں کا وہاں کے سڑکوں پر گھومنے کا دل کرے تو انہیں لازمی ڈائپرز پہن کر نکلنا ہوگا، دوسری صورت میں ان کے مالکان مشکل میں پھنس جائیں گے۔ نمبر 11، نائجیریا میں منرل واٹر لے کر نہ جائیں۔ آپ افریقی ملک نائجیریا میں قیام کے دوران وہاں سے بوتلوں میں بند پانی تو خرید سکتے ہیں، مگر کسی بھی صورت میں اپنے ساتھ منرل واٹر کی کوئی بوتل لے کر نہ جائے، کیونکہ وہاں اس پانی کی درآمد پر پابندی ہے، اور پانی ہی نہیں، سافٹ ڈرنکس وغیرہ لے جانا بھی ممنوع ہے، جس کے خلاف ورزی جرمانے کی سزا میں آپ کے سامنے آئے گی۔ نمبر 12، کینیڈا میں سکوں سے خریداری سے گریز۔ اگر آپ کینیڈا میں خریداری میں مصروف ہیں اور جیب میں صرف سکے ہی رہ گئے ہیں تو جان لیں کہ وہاں سکوں کی صورت میں ادائیگی خلاف قانون ہے۔ کینیڈا کے کرنسی ایکٹ کے مطابق دکانداروں کو قانونی اجازت ہے کہ وہ بڑی تعداد میں سکوں کی صورت میں کسی شے کی ادائیگی قبول کرنے سے انکار کر دیں۔ مثال کے طور پر کسی چیز کو خریدنے کے لیے 25 سے زیادہ سکوں کے استعمال پر آپ کو صاف انکار سننے کو مل سکتا ہے۔ نمبر 13، سعودی عرب اور سرکاری عمارات کی تصاویر۔ اگر تو آپ سعودیہ عربیہ میں ہیں تو اپنے کیمرے کا استعمال انتہائی احتیاط سے کریں، کیونکہ سرکاری عمارات، فوجی تنصیبات، یہاں تک کہ محلوں کی تصاویر لینا غیر قانونی ہے، اور اس کے خلاف ورزی کی صورت میں جرمانے سے جان نہیں بچے گی، بلکہ گرفتاری اور جیل کی ہوا بھی کھانا پڑ سکتی ہے۔ نمبر 14، فرانس میں ایفل ٹاور کی تصاویر لینا پڑ سکتا ہے بھاری۔ پیرس کو شہر محبت قرار دیا جاتا ہے، اور اس کی جان ایفل ٹاور ہے، جہاں کی تصاویر اتارنا سیاحوں کا پسندیدہ مشغلہ ہوتا ہے۔ خاص طور پر رات کے وقت اس کی فوٹوگرافی کمال کی ہوتی ہے، مگر اب اگر آپ نے ایسا کرنے کی کوشش کی تو آپ کو جرمانے کی صورت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ اب پیرس انتظامیہ نے دنیا کے اس مقبول ترین مقام پر رات کو جگمگانے والی روشنیوں کو کاپی رائٹس کے تحت قرار دے دیا ہے، جن کی تصاویر اتارنا قابل تعزیر جرم ہے۔ نمبر 15، ڈنمارک، دن میں ہیڈ لائٹس آن رکھنا ضروری۔ ڈنمارک میں دن کے وقت بھی گاڑی کی ہیڈ لائٹس آن رکھنا ضروری ہے۔ اس قانون کی خلاف ورزی پر جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔
تو دوستو آپ کو ان میں سے کون سا قانون سب سے زیادہ عجیب لگا؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں اور ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔